रब का शुक्र है तो आप भी उस मेले में चल गए जिथे तुम मेरी मां का लहू लिया सी। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं तारक सानी ते तुसी वेख रहे हो मेरा यूट्यूब चैनल रैबर एंटरटेनमेंट प्लस। अज जिहड़ी फिल्म मैं लैके तुहाडे खिदमत विच हाजिर हो रहा उस फिल्म का नाम है शर्त। 23 जनवरी 1981 बरोजमा रिलीज़ होने वाली ब्लैक एंड वाइट पंजाबी फिल्म। अदाकार सुल्तान राई, बर्दाश्त कर सकना वा आसिया, इकबाल हसन, खानम, शायद मुस्तफा कुरैशी, खालिद सलीम मोटा, मुस्तफा टिंड, नबीला। हदायत रियाज अहमद राजू, फिल्म साज मसूद सरवर राठौर, मुसनिफ इम्तियाज कुरैश, मौसीकी वजीर अली नजीर अली। नंबरदार के खानो। बोल नंबरदार की क्यों है? नाज़रीन इस फिल्म में मुस्तफा कुरैशी ने एक जागीरदार का किरदार अदा किया है जेड़ा पिंड वालों उन्हें गदम शहर लैके जाने तो मना करता है, वेचने तो मना करता है और किसी की जरूरत नहीं होती कि उसकी मर्जी तो बगैर वो अपनी कणक या गंदम लैके शहर में जाके बेच सके। सुल्तान रही इकबाल हसन, सुल्तान रही का नाम हुसैन, इकबाल हसन का नाम खानू होता है। वो दोनों आपस भरा होते हैं तो उन्होंने एक भैन आती है लाडो। हुसैन ते खानू आपस भाई होते हैं और उन्होंने जागीरदार के नाल दुश्मनी का आगाज उस वक्त होता है जदों खानू अपनी कणक लैके जाता है और शहर बेच के आता है। जागीरदार यह गल सख्त नापसंद होती है और खानू ते हुसैन की दुश्मनी जागीरदार के नाल जी उ स्टार्ट होती है। इस फिल्म शायद ने आसफ का किरदार अदा किया जेड़ा जागीरदार का यानी कि मतरिया भरा होता वे जागीरदार का। यह फिल्म तुहानू डेली मोशन से मिल जाएगी। अगर तुसी यह फिल्म वेखनी है तुसी सर्च करके डेली मोशन से जा सकते हो और यह फिल्म वेख सकते हो। जागीरदार का एक नौकर होता है जबरू जिसकी भैन छमो होती है तो छमो का किरदार अदाकार खानम ने अदा किया है। इकबाल हसन खानू ते खानम छमो आपस एक दूसरे नाल प्यार करते हैं। तो नाज़रीन इस फिल्म में शायद ते आसिया ते खानू इकबाल हसन ते छमो खानम का पेयर बनाया गया है। सुल्तारे इस फिल्म दे विच सोलन जागीरदार हुसैन ते खानू की मां नू कतल कर देंदा है और इस कतल का गवाह भी कोई नहीं होंदा। मां मरण तो पहले हुसैन ते खानू को ये वादा लैंदी है कि वह अपनी भैन लाडो नू प्यो ते मां का प्यार देंगे। इधर आसफ शायद ते लाडो आपस एक दूसरे नाल प्यार कर देन जिस दे बारे च खानू नू पता चल जाता है लेकिन वो लाडो दे प्यार की वजह से क्योंकि वह मां बनया होता है और लाडो की मां बनता है इस वास्ते वो इस गलती नू दरगुजर कर देता है। लेकिन हुसैन नू सुल्तान राय नू इस चीज़ का बहुत सख्त गुस्सा होता है और वो सख्त नाराज होता है लाडो उते। इथों हुसैन ते खानू की दुश्मनी का आगाज होता है आपस इस वजह तो एक दूसरे के दुश्मन हो जाते हैं। इस फिल्म के अंदर आसिया ने इकबाल हसन ते सुल्तान राय की भैन का रोल अदा किया है।
آصف چونکہ لاڈو نو پیار کردا ہے اور جاگیردار نو یہ گل سخت ناپسند ہوندی ہے، اس واسطے وہ خانو تے حسین دا دشمن ہوندا ہے۔ وہ آصف نو دسدا ہے کہ خانو اور حسین دا پیو او دے پیو دا قاتل ہن، تے انہاں دے اصل دشمن خانو تے حسین ہن۔ وہ رائفل لے کے جاندا ہے تاکہ خانو تے حسین نو قتل کر سکے، لیکن لاڈو دے نال ملاقات ہوندی ہے، لاڈو انہوں سمجھا بجھا کے واپس بھیج دیں دیئے۔ اے پراہ پراہ نے جدا بھی اور سے جڑتے ضرور نہیں ہے کہ کسے غیرت مند نے انہیں پراہ نہیں چلن دیتا ہوئے، ہم دیکھ دے کیا پھائلو لوں۔ ادھر چھمو خانم دا پرا جبرو جیلا کے جاگیردار دا نوکر ہوندا ہے، چھمو اپنے پرا نو سمجھاندی ہے کہ جاگیردار اچھا انسان نہیں، وہ کسی دن تینو قتل دے مقدمے پھسا کے تینو پھانسی دے تختے تے چڑھا دے گا، لیکن جبرو اس دی گل نہیں مندا۔ جاگیردار مصطفیٰ قریشی چھمو نو چک کے اپنے ڈیرے تے لے آندا ہے، وہ دے پرا جبرو نو جدو پتا چلتا ہے وہ آ کے اپنی بھن نو چھڑا کے نسا دیندا ہے، لیکن جبرو قتل ہو جاندا ہے۔ اس فلم وچ کامیڈی واسطے خالص علی موٹا اور مصطفیٰ ٹنڈ نو رکھیا گیا ہے۔ خالص علی موٹا اور مصطفیٰ ٹنڈ نے اچھی کامیڈی دا مظاہرہ کیتا ہے، اور بڑے سے بعد میں ویکھیا ہے کہ مصطفیٰ ٹنڈ نے کسی فلم وچ اچھا کام کیتا ہے۔ خانو نو جدو پتہ چلتا ہے کہ وہ دی بھن آصف نال پیار کردی ہے، وہ حویلی جاندا ہے اور آصف دے بھرا جاگیردار مصطفیٰ قریشی دے نال رشتے دی گل کردا ہے۔ اے گل سن کے جاگیردار خانو نو بے عزت کر کے حویلی تو کڈ دیندا ہے۔ خیر جدوں آصف نے اے گل پتہ چل دی ہے، او خانو دے نال وعدہ کردا ہے کہ او لاڈو دے نال شادی کرے گا اور برات لے کے او دے کار آن دا وعدہ کردا ہے۔ جدوں حسین نو اے گل پتہ چل دی ہے کہ او آندا ہے اور آ کے جہیز دے سامان نو اگ لگا دیندا ہے، خانو تے حسین دی لڑائی ہوندی ہے۔ جدوں اس لڑائی دا لاڈو نو پتہ چلتا ہے تے او جا کے حسین سلطان رائی نو بے عزت کردی ہے۔ خیر برات دا دن آ جاندا ہے، برات آندی ہے، جاگیردار برات تے حملہ کر دیندا ہے اور لڑائی ہوندی ہے۔ اس لڑائی دے دوران جاگیردار مصطفیٰ قریشی لاڈو نو چکن جاندا ہے، لیکن حسین آ جاندا ہے۔ حسین دی تے جاگیردار دی آپس سے لڑائی ہوندی ہے، اس دوران جاگیردار زخمی ہو جاندا ہے اور اپنے آپ نو قتل کر دیندا ہے۔ ناظرین اگر تانوں میری معلومات اچھی لگی ہوئے میرے چینل نو سبسکرائب کرو، لائک کرو، شیئر کرو۔